अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। डार्क जोन चिलिंग ट्रूथ में आप सबको फिर से खुश आमदीद। आइए आज की हॉरर स्टोरी शुरू करते हैं। आइए आज की कहानी फरहान की ज़ुबानी सुनते हैं। फरहान, मैं हूँ 28 साल का एक छोटे से ऑफिस का छोटा सा नौकर जो लाहौर से बहावलपुर जा रहा था। फरहान ने कहा, मैं काम के सिलसिले में कुछ दिनों के लिए शहर में रुक गया था, मतलब उसने शहर में क़याम किया था। मैं जब उस रात अपने गांव जा रहा था तो आबो हवा बिल्कुल अलग थी। उसने कहा कि बादल, हवा और अंधेरा ही अंधेरा था रास्ते के अंदर। मैं जब उस रात अपने गांव जा रहा था तो नाजरीन, वो दिन थर्सडे का था और तारीख उस दिन की 13 थी और वो उस दिन ऑफिस से बहुत लेट निकला था। फरहान ने बताया, रात बहुत हो रही थी और वो उस दिन बस स्टैंड पर पहुंचा और जैसे ही बस स्टैंड पर पहुंचा तो बस जा चुकी थी जो बस फरहान ने पकड़नी थी। फरहान का कहना है कि वो थोड़ा लेट पहुंचा तो बस निकल चुकी थी। इसी तरह एक और बस आ गई और उस बस पे लिखा हुआ था, रात की आखिरी सर्विस, बहावलपुर विया कंगरा डोबरा। फरहान ने बताया कि मैं बहुत थका हुआ था और डर भी लग रहा था रात की वजह से, और वो थक हार कर उस बस में चढ़ गया और बैठ गया। नाजरीन, फरहान ने बताया कि बस खाली लग रही थी, सिर्फ एक ड्राइवर और एक सहारा देने वाला लड़का जिसका नाम रिजवान था। फरहान ने बताया कि उधर एक बूढ़ी औरत भी थी जिसको वो बाद में रियलाइज़ करेगा क्योंकि वो बहुत अजीब व गरीब थी। मैं पिछली सीट पर बैठा विंडो के पास और बस चल पड़ी थी। फैज़ान ने बताया, रास्ते में बहुत अंधेरा हो चुका था और हवा तेज़ चल रही थी और जैसे ही ये आगे बढ़ते रहे तो बड़े दरख्तों की बड़ी शाखें उस बस को टकराती हुई पीछे जा रही थी। जैसे जैसे बस आगे जा रही थी, फैज़ान ने महसूस किया कि बस जो है वो अंधेरे में आ चुकी है और बस की जो हेडलाइट्स हैं वो भी फ्लिकर हो रही हैं, सही तरह नहीं चल रही और उसकी वजह से पूरा सन्नाटा तारी हो गया। और अचानक ड्राइवर ने एकदम ब्रेक लगा दी। जैसे ही ड्राइवर ने ब्रेक लगाई तो आगे ड्राइवर ने देखा कि सड़क तो बंद है और ड्राइवर ने कहा कि सब पैसेंजर उतरें। जैसे ही वो लोग नीचे उतरे तो उन्होंने देखा कि सड़क पर एक बड़ा सा दरख्त गिरा हुआ है और ये देखकर सब परेशान हो गए। ड्राइवर ने रेडियो चेक किया लेकिन कोई सिग्नल नहीं था। जब ड्राइवर को कोई रेडियो सिग्नल नहीं मिला तो ड्राइवर ने सबको कहा कि अब हम इस घने जंगल के बीच में से जाएंगे जहाँ पर रास्ते में कोई गांव नहीं आता। बस में एक लड़का था जिसका नाम रिजवान था। उसने कहा कि हम शॉर्टकट लेते हैं, जंगल बहुत बड़ा है तो हम बड़े रास्ते से नहीं जाएंगे। अमूमन तौर पर लोग शॉर्टकट ही लेते हैं लेकिन बाकी पैसेंजर्स कहने लगे कि नहीं, हम लॉन्ग रूट से जाएंगे, क्या पता कोई हमें रास्ते में मिल जाए या किसी का घर मिल जाए, जो कोई आबादी मिल जाए। लेकिन ड्राइवर ने भी कहा कि यहाँ पर कुछ अनदेखा है, मतलब ड्राइवर भी वो रास्ता सही तरह से नहीं जानता था। तो उन लोगों ने शॉर्टकट ही लिया जहाँ तक वो सोच सकते थे। जैसे ही वो जंगल में चल पड़े थे तो उसने पीछे मुड़कर देखा और उसने देखा कि बस के पीछे वाले दरवाजे पर वही बूढ़ी औरत खड़ी है और उसका दुपट्टा हवा में हिल रहा है। और जब उसने फोकस किया उसकी आंखों पे तो उसकी आंखों की रोशनी ऐसे चमक रही थी जैसे किसी ने उसकी आंखों के अंदर टॉर्च लगाई हुई है। और यही देखकर जैसे ही वो जंगल में चल पड़े थे, फैज़ान और ज़्यादा डर गया। लेकिन जैसे ही वो आगे जाने लगे उनको कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा था तो ड्राइवर ने सबको कहा कि वापस बस में चलो। जब वापस लोग बस में चढ़े और आगे जाने लगे तो ड्राइवर ने कहा कि थोड़ा बस को चेक कर लेते हैं, कहीं बस में कोई ख़राबी तो नहीं। हमने देखा कि वो औरत उसी बस में खड़ी हुई है और सब लोग नीचे बस को देख रहे हैं। रिजवान ने देखा कि उस बूढ़ी औरत की शक्ल अजीब व गरीब हो चुकी थी। उसके मुंह से रेशा नीचे गिर रहा था और उसकी गर्दन पीछे की तरफ मुड़ी हुई थी और उसकी कमर नज़र आ रही थी लेकिन चेहरा जैसे बिल्कुल सामने हो। फिर उस औरत ने एक डरावनी आवाज़ निकाली और उसने कहा, तुम लोग यहाँ पर ठीक नहीं हो, मेरा इंतज़ार करो।
اس کی آواز جیسے ہوا کے اندر گل رہی ہو، اور یہ سن کر رضوان اور ڈرائیور دونوں ہل گئے۔ رضوان نے کہا کہ وہ ایک دم پیچھے بھاگا ڈر کے مارے، اور اس نے محسوس کیا، اس نے بلکہ دیکھا اس عورت کو، تو اس نے دیکھا کہ اس کی ہڈیاں جسم کی جیسے ٹوٹی ہوئی ہوں اور ٹیڑھی ہوئی ہوں۔ فیضان نے بتایا کہ وہ ادھر ایک دم بے ہوش ہو گیا، اور پھر بس کی سیٹی بجنے لگی۔ ڈرائیور پھر آیا، اس کو اٹھایا اور بس میں لے کر گیا اور کہا کہ چلو یہاں سے۔ جیسے ڈرائیور تو فیضان کو لے ہی گیا تھا، اور باقی لوگ بھی جلدی سے بس کے اندر چڑھے، اور اپنے جان بچانے کے لیے ڈرائیور نے ایک دم بس اسٹارٹ کری اور وہ ادھر سے روانہ ہو گئے۔ بس تو آگے چل پڑی تھی، اور ہر موڑ پر ان لوگوں کو لگ رہا تھا کہ کوئی سایہ ان کے ساتھ ہے۔ لیکن میں آپ کو بتا دوں، جیسے ہی بس میں وہ لوگ چڑھ رہے تھے تو وہ بوڑھی عورت ادھر سے غائب ہو چکی تھی۔ ناظرین، فیضان نے کہا کہ وہ ڈرائیور کی سیٹ کے ساتھ آ کے بیٹھ گیا، اور اس نے سائیڈ مرر سے دیکھا کہ پیچھے ایک بوڑھی عورت بھاگتی ہوئی آ رہی ہے۔ فیضان نے بتایا کہ کبھی عورت نظر آ رہی تھی، کبھی نہیں آ رہی تھی، اور یہی بات جب فیضان نے ڈرائیور کو بتائی تو ڈرائیور نے اسپیڈ بس کی اور زیادہ بڑھا دی تھی۔ بس جیسے ہی آگے جا رہی تھی، ایک دم اچانک بس اپنے آپ رک گئی، اور ادھر ایک آواز گونجی کہ تم لوگ کہاں پر جا رہے ہو، میرا بیٹا واپس لے کر آؤ۔ ناظرین، بس تو رک چکی تھی، لیکن لوگ اندر چیخیں مارنے لگے۔ رضوان لڑکا جو تھا، اس نے بس کے اندر کی لائٹ آن کرنے کی کوشش کی، اور جیسے ہی اس نے لائٹ آن کری تو بس کے پیچھے جو سیٹ تھی وہاں پر ایک بچہ بیٹھا ہوا تھا۔ رضوان نے بس کی لائٹ تو آن کر دی تھی، لیکن فیضان نے بتایا کہ اس بچے کی آنکھوں میں سے بہت زیادہ روشنی آ رہی تھی، اور وہ ان کو دیکھ کر ہلکا سا مسکرا رہا تھا، اور اس بچے کا منہ سفید آٹے کی طرح، اور اس کے بڑے بڑے پیر، لیکن کپڑے بھی پھٹے ہوئے تھے۔ فیضان نے کہا کہ وہ ایک دم چلا کے بولا کہ وہ کون ہے، اور پھر اس بچے نے کہا کہ میں ادھر ہی رہتا ہوں، میرا روز ادھر انتظار ہوتا ہے، اور میں اسی عورت کا بچہ ہوں۔ اور اس بچے نے چلاتے ہوئے کہا کہ مجھے لے کر چلو واپس اپنے گھر۔ اور جیسے ہی بس کے باہر ڈرائیور نے دیکھا، وہ بوڑھی عورت بس کے باہر ہی کھڑی ہوئی تھی، اور پھر بس خود ہی چلنے لگی اپنے آپ اچانک، جیسے بس خود اس مخلوق سے معافی مانگ رہی ہے۔ اور جیسے ہی یہ لوگ آگے بڑھنے لگے، یہ لوگ بہاولپور پہنچ گئے تھے، اور جیسے ہی فیضان نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو ادھر نہ ہی بچہ تھا نہ ہی بوڑھی عورت، بس اس نے دیکھا کہ ایک کھڑکی بس کی پیچھے والی کھلی ہوئی ہے۔ فیضان نے کہا کہ وہ گاؤں جب اگلی صبح اپنے گھر پہنچا تو اس کی ماں نے اس سے پوچھا کہ تم کب آئے گھر میں؟ فیضان کی ماں نے کہا کہ تم گھر کب آئے ہمیں نہیں پتہ چلا، کیونکہ رات کو تو بس اسٹینڈ سے تمہاری کال آئی تھی، اور تم نے کہا تھا کہ ماں میں ابھی بس میں ہوں، مجھے آنے میں دیر ہو جائے گی۔ لیکن فیضان نے کہا کہ میں نے کل کیا پچھلے 2 دن سے فون نہیں کیا کسی کو بھی۔ اور پھر فیضان نے اپنی کوٹ کی پاکٹ میں ہاتھ ڈالا تو اس نے دیکھا اس میں لکھا ہوا تھا، ماں ماں مجھے کبھی نہیں چھوڑنا، مجھے اپنے ساتھ لے کر جاؤ۔ فیضان نے کہا کہ تب اس کو سمجھ آیا کہ وہ نوٹ جو تھا کسی جن کے بچے نے تھا، اور جنات ان کے ساتھ تھے پورے رستے۔ اور فیضان نے بتایا کہ اس نوٹ کے نیچے ایک چھوٹے بچے کا ہاتھ کا پرنٹ تھا، جیسے کسی نے جلدی میں مارا ہو، کہ آج بھی جب رات کے 2 بجے اس کی آنکھ کھل جاتی ہے، اس کو نیند نہیں آتی، وہ نیند سے بیدار ہو جاتا ہے۔ اور فیضان نے بتایا کہ اب وہ بس اسٹینڈ کے قریب بھی نہیں جاتا، اور رات کو تو خاص کر کبھی جاتا ہی نہیں۔ اور اس نے عوام کے لیے میسیج دیا کہ کبھی بھی بس اسٹینڈ پہ آپ دیکھیں کسی بس میں لکھا ہوا کہ آخری سروس، اس میں نہ چڑھیں، کیونکہ اس میں کسی کا انتظار ہے، کوئی ادھر انتظار کرتا ہے۔ ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ کہانی پسند آئی۔ اس کا ریفرنس میں ویڈیو کے آخر میں دے دوں گا۔ یہ اصل کہانی ہے یا فکشنل ہے، یہ آپ خود جا کر ریسرچ کر سکتے ہیں۔ میں پھر سے حاضر ہوں گا ایک اور چلنگ ٹروتھ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔